बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, कबल अज़ीं हमने एक वीडियो बनाई थी पादरी संजीर रोबन साहब की वीडियो के जवाब में, जिसमें उन्होंने हमारे प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात तय्यबा के ऊपर इतराज़ात किए थे। हमने उनके जवाब दिए। उनकी एक और वीडियो में मसूल हुई कि ख़ातमुन नबीयीन कौन है, आखिरी नबी कौन है, कार्नर स्टोन कौन है, कोने का सिरे का पत्थर कौन है। उनकी आधे घंटे की वीडियो है, हमने देखी और उसको इख्तिसार के साथ मैंने 10 मिनट का किया है। आप पहले उनकी वीडियो देखें, उसके बाद इंशाल्लाह इसका जवाब जो है वो हम आपके सामने पेश करते हैं। जब खुदावंद यसू अल मसीह आ गए तो तमाम तर नबूवतें आप पर मुकम्मल हो गईं। फिर जब आप पर तमाम तर नबूवतें मुकम्मल हो गईं तो कान खोल कर सुन लें। अकॉर्डिंग टू मसीहियत, अकॉर्डिंग टू बाइबल मुकद्दस, किसी और नबी की ज़रूरत ना रही। यहूदियों और इसराइलियों का ये मानना है और ये एतकाद रखना है कि जो मलाकी नबी है पुराने अहदनामा का, वो आखिरी नबी है। दीन मसीहियत में जो पहला नबी है उसे मुकद्दस हनूक कहा जाता है, यानी मुकद्दस हनूक को पहला नबी गर्दाना जाता है अकॉर्डिंग टू बाइबल मुकद्दस, अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियनिटी। यहूदा का ख़त पढ़ते हैं तो यहूदा के ख़त का एक ही बाब है, और जब हम उसकी 14 आयत का मुताला करते हैं तो यहाँ पर हमें लिखा हुआ मिलता है, इनके बारे में हनूक ने भी, जो आदम से 7वीं पुश्त में था, ये पशीन गोई की थी कि देखो खुदावन अपने लाखों मुकद्दसों के साथ आया। यानी इस आयत मुकद्दसा को आपके सामने पढ़ने का मकसद और आपके सामने पढ़ कर रखने का जो मेरा मकसद है वो ये है कि आपको इस हवाला से मुतला करूं, इस हवाला से आगाह करूं कि इस आयत मुकद्दसा के अंदर हमें नबूवती कलाम मिलता है, पशीन गोई मिलती है, और हज़रत हनूक, जिसे इस्लाम में अदरीस भी कहा जाता है, मुकद्दस हनूक को हम इसलिए अकॉर्डिंग टू बाइबल मसीही होने के नाते पहला नबी मानते हैं क्योंकि आपने नबूवत की सैयदना मौलाना रब्बाना खुदावंद यसू अल मसीह की आमद के बारे में, कि देखो खुदावंद लाखों मुकद्दसों के साथ आया है। उसने नबूवत की खुदावंद यसू अल मसीह के हवाला से, जिस आखिरी नबी ने आना था उसने भी मुकद्दस इसहाक ही की नस्ल से आना था, कि उस यहूदा थे उनकी नस्ल में से खुदावंद यसू अल मसीह ने आना था। उसने आना था जो वादा किया हुआ मसीह है, जिसे हम मसीह मऊद कहते हैं। मसीह की आमद के बाद नबूवत का दौर कुली तौर पर बंद हो गया, खत्म हो गया। नबूवत आप पर आकर खत्म हो गई। इसके हो सकता है यहाँ पर बहुत से मसीही और गैर मसीही ये सोचने लग पड़े और उनके ज़हनों में ये सवाल उठे कि अगर यसु मसीह अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियनिटी, अकॉर्डिंग टू बाइबल मुकद्दस आखिरी नबी थे, तो फिर इफसियों के खत 4 बाब और उसकी 11 आयत में जिन नबियों का या रसूलों का जिक्र किया गया है, ये फिर कौन है? अगर नबूवत और रसालत ख़त्म हो गई है तो फिर इनका यहाँ पर क्यों जिक्र किया जा रहा है कि खुदा ताला ने नबियों को और रसूलों को कलीसिया के अंदर रखा है? तो मैं आपको इसके हवाला से बताना चाहता हूँ और आपको पुराने अहदनामा के नबियों और जो कलीसिया में नबी और रसूल पाए जाते हैं उनमें जो डिफरेंस पाया जाता है उसके बारे में आपको आगाह करना चाहता हूँ।
اور جو پرانے عہد نامہ کے نبی تھے، پرانے عہد نامہ کے نبیوں کا جو کام تھا وہ تھا خداوند یسوع المسیح کی آمد کے بارے میں دنیا کو بتانا، یسوع المسیح کے بارے میں پشین گوئیاں کرنا، یسوع المسیح کے بارے میں دنیا کو آگاہی دینی کہ مسیح آنے والا ہے، نجات دہندہ آنے والا ہے، جب وہ آئے گا تو اسے قبول کر لینا۔ لیکن جو آج کے رسول ہیں، آج کے نبی ہیں، جو کلیسیا میں خدا تعالیٰ نے برکت رکھی ہوئی ہے، ان کا جو کام ہے وہ کام یہ نہیں کہ وہ یہ دعویٰ کرے کہ میں نبی ہوں، میں پیغمبر ہوں، مجھ پر ایمان لے کر آؤ، میری پیروی کرو اور میری باتوں کو مانو، میرے احکامات کو مانو۔ ایسا کام نہیں ہے آج کے رسولوں اور نبیوں کا جو کلیسیا کے اندر پائے جاتے ہیں، بلکہ آج کے جو رسول ہیں اور نبی ہیں ان کا کام ہے خداوند یسوع المسیح جو آ چکے ہیں اس کی بابت دنیا کو آگاہی دینی، دنیا کو خوشخبری سنانی، دنیا کو بشارت دینی۔ جو پچھلے زمانے کے نبی تھے وہ یسوع مسیح کی آمد کے بارے میں نبوت کرتے تھے، لیکن جو آج کے دور کے نبی یا رسول ہیں ان کا کام ہے دنیا کو بتانا، بشارت دینا کہ یسوع مسیح آ چکا ہے، کیونکہ جو خدا تعالیٰ کے منصوبے ہوتے ہیں نا وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتے، وہ ہمیشہ جاری و ساری رہتے ہیں۔ اور آج کے جو رسول ہیں، آج کے جو نبی ہیں، ان کا کام ہے دنیا کو، قوموں کو، قبیلوں کو، امتوں کو، اہل زبان کو یسوع مسیح کی بابت خوشخبری سنانا۔ مثال کے طور پر یہودی جو تالیت اوڑھتے ہیں، اس تالیت کے بارے میں ہمارے محقق یہ بتاتے ہیں کہ جس تالیت کو ریشم کے کیڑے سے تیار کیا جاتا تھا، یسوع المسیح کی آمد کے بعد وہ کیڑا ہی ختم ہو گیا، ناپید ہو گیا، کیونکہ جو تالیت تھی وہ خداوند یسوع المسیح کو پریزنٹ کرتی تھی۔ تالیت نقل تھی اور مسیح اصل تھے۔ جب اصل آ چکا تو پھر تالیت کی ضرورت بھی نہ رہی۔ آج کے دور کے اندر بھی یہودی تالیت پہنتے ہیں، لیکن وہ تالیت اس کیڑے سے نہیں بنتی جس ریشم کے کیڑے سے خداوند یسوع المسیح کی آمد تک جو ہے تالیت تیار کی جاتی تھی۔ آج کے اس دور کے اندر وہ کیڑا جس سے تالیت تیار کی جاتی تھی، وہ ریشم کا کیڑا جو ہے ناپید ہو چکا ہوا ہے۔ اور پھر جو دوسری نشانی یا علامت دکھائی دیتی ہے، اور ہمارے محققین بتاتے ہیں کہ جو گولڈن گیٹ تھا یروشلم کے اندر، اس کے بارے میں پرانے عہد نامہ میں پیشن گوئیاں پائی جاتی تھیں کہ زکریا نبی کے صحیفہ میں لکھا ہوا ہے کہ دیکھ تیرا بادشاہ آتا ہے، وہ گدھے پر سوار ہے بلکہ لادو پر سوار ہے۔ یعنی خداوند یسوع المسیح جب گدھے پر سوار ہو کر یروشلم میں داخل ہوئے تو آپ گولڈن گیٹ سے داخل ہوئے، اور جب آپ گولڈن گیٹ سے داخل ہوئے تو یہ ایک پیشن گوئی تھی مسیح کے بارے میں، علامت تھی مسیح کے بارے میں۔ جب مسیح آئے گا تو وہ گولڈن گیٹ سے داخل ہوگا یروشلم کے اندر۔ خداوند یسوع المسیح جب یروشلم میں داخل ہوئے گولڈن گیٹ سے، تو گولڈن گیٹ آپ کی آمد کے بعد، آپ کے گولڈن گیٹ سے گزرنے کے بعد تا قیامت بند کر دیا گیا، تا قیامت کے لیے بند ہو گیا، اور آج تک گولڈن گیٹ دوبارہ نہیں کھل سکا۔ یہ بھی ایک بگ سائن ہے کہ اب اس گیٹ کا کھلنا جو ہے ضروری ہی نہیں رہا، کیونکہ جس نے اس میں سے ہو کر گزرنا تھا وہ ہو کر چلا گیا۔ اور پھر ایک اور جو ہمیں دلیل ملتی ہے وہ یہ ہے کہ یسوع مسیح کے عظیم کفارہ کے بعد، بیش قیمت کفارہ کے بعد، سرخ بچیا بھی
جو مکمل طور پر سرخ ہوتی تھی وہ پیدا نہ ہو سکی۔ یسوع مسیح کی آمد کے بعد آج تک یہودی آج بہت ٹیکنالوجی میں آگے نکل چکے ہوئے ہیں، آج بڑی وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے تائی وہ سرخ بچیاں کو تخلیق کر سکیں، پیدا کر سکیں، لیکن آج تک سرخ بچیاں جو مکمل طور پر سرخ ہو پیدا نہیں ہو سکی۔ آپ دیکھتے ہوں گے انٹرنیٹ پر بڑی قیاسرائیاں پائی جاتی ہیں، بہت سے لوگ کنٹینٹ ڈالتے ہیں، لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تک سرخ بچیاں پیدا نہیں ہوئی۔ یعنی یہ تمام تر جو واقعات یا علامات یا معجزات ظاہر ہوئے، یہ اس بات کی وضاحت ہیں کہ اب کسی نبی پیغمبر رسول نے نہیں آنا، اور نہ ہی کسی پیغمبر رسول کے آنے کا کوئی مقصد باقی رہا ہے۔ جو مقصد تھا، خدا کا پلان تھا، اس نے یسوع مسیح ناصری کے ذریعہ سے پورا کر دیا۔ سوال کرنا چاہتا ہوں، مجھے یہ بتائیں کہ حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا وہ باغ عدن میں تھے، آپ کے مطابق وہ جنت میں تھے، تو وہ جس باغ عدن میں رکھے گئے تھے وہ وہاں پر کن کو نبوت سنا رہے تھے اپنی؟ ان کی نبوت کس کے لیے تھی؟ کیا باغ عدن میں جتنے درخت تھے ان کے لیے تھی حضرت آدم اور اماں حوا کی نبوت، یا باغ عدن میں رہنے والے جانورات کے لیے تھی اماں حوا اور آدم کی نبوت؟ کیونکہ آپ کہتے ہیں نا کہ آدم علیہ السلام پہلے نبی ہیں، تو پھر ہو سکتا ہے کہ اماں حوا جو پہلی خاتون تھی یا خاتون اول تھی وہ بھی نبیاں ہو سکتا ہے نا، کیونکہ آپ پہلے انسان کو ہی نبی کا درجہ دے رہے ہیں، تو پھر آپ جو اماں حوا ہے ان کو پہلی نبیہ ہونے کا کیوں درجہ نہیں دیتے؟ اور مجھے بتائیں کہ ان کی نبوت کس کے لیے تھی؟ کیونکہ جو نبی ہوتا ہے وہ نبوت کرتا ہے، اور مجھے جو حضرت آدم علیہ السلام نے نبوت کی تھی اس کے بارے میں آگاہ کریں کہ انہوں نے نبوت کیا کی تھی، تاکہ میں ان کو نبی یا پیغمبر یا رسول مان سکوں۔ ادروائز جو یہ آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ آدم علیہ السلام پہلے نبی تھے، مجھے آپ کے اس دعوے کے اندر کوئی دلیل نہیں ملتی، اور نہ ہی میری سمجھ میں یہ بات آتی ہے۔ اور ہمارے مسلمان بھائی کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام پہلے نبی ہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں۔ چونکہ ہمارے مسلم بھائی یہ کہتے ہیں کہ حضرت آدم پہلے مسلمان تھے، تو میں ایک قرآن شریف سے آیت ان کے سامنے بطور دلیل رکھنا چاہتا ہوں کہ جب ہم سورہ انعام کا مطالعہ کرتے ہیں، سورہ انعام کی 163ویں آیت میں ہمیں لکھا ہوا ملتا ہے کہ پیغمبر اسلام یہ کہتے ہیں کہ میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، یعنی حضرت محمد یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کرۂ ارض پر جتنے بھی نبی پیغمبر آئے ہیں ان میں سے سب سے پہلا اگر کوئی مسلمان ہے تو وہ میں ہوں، جبکہ آپ مقدس آدم کو یا آدم علیہ السلام کو کہتے ہیں کہ وہ پہلے مسلم تھے۔ آپ موسیٰ علیہ السلام کو بھی مسلم کہتے ہیں، آپ ابراہام کو بھی مسلم کہتے ہیں، آپ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی مسلم کہتے ہیں، جبکہ قرآن شریف کے اندر واشگاف الفاظ میں حضرت محمد یہ بیان دے رہے ہیں کہ میں پہلا مسلمان ہوں۔ آپ جو عرب میں مابعوث ہوئے، آپ پہلے مسلمان تھے، یا تو پھر قرآن شریف کی اس آیت میں تضاد ہے یا پھر آپ کے بیان میں تضاد ہے۔ چونکہ قرآن شریف کی اس آیت مقدسہ کے اندر تضاد نہیں ہو سکتا، تو لازم ہے کہ آپ جو بیان کرتے ہیں اس میں تضاد پایا جاتا ہے۔ کیونکہ قرآن شریف وضاحت کے ساتھ یہ بیان کرتا ہے کہ حضرت محمد اس کرۂ ارض پر پہلے مسلمان ہیں، نہ کہ مقدس آدم یا ابراہیم یا موسیٰ علیہ السلام یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ اور
جو بائبل مقدس کا عقیدہ ہے آخری نبی کے حوالہ سے، وہ یہ ہے کہ چونکہ خداوند یسوع المسیح نے آنا تھا، مسیح نے آنا تھا، مسیح کے بارے میں تمام تر نبیوں نے تعلیم دی، اور میں اپنے مسلم بھائیوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ مجھے بتائیں کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ آخری نبی نے مقدس اسماعیل کی نسل سے آنا تھا، تو کیا پرپس تھا ان کے آنے کا؟ کیونکہ جتنے بھی پرپس تھے وہ تو سیدنا مسیح نے پورے کر دیے تھے، تو پھر اب کون سا پرپس باقی رہ گیا تھا خدا تعالیٰ کا جس کو پورا ہونا ضروری تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، پادری سنجیر روبن صاحب نے جو اہل اسلام کے اوپر 2 ویڈیوز انہوں نے بنائی تھیں، ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اعتراضات کیے، اس کا جواب ہم دے چکے۔ دوسری ان کی جو ویڈیو ہے وہ ختم نبوت کے حوالے سے ہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ یسوع مسیح آخری نبی ہیں۔ میں نے ان کی ویڈیو بڑی توجہ سے دیکھی، بار بار دیکھی کہ کوئی ایک دلیل تو ذکر کر دیں کہ یسوع جو ہے وہ ایک آخری نبی ہے، مگر کوئی ایک بھی دلیل وہ ذکر نہیں کر سکے ما سوائے ایک تکے انداز بیان اور جوش بیان اور جو وجوہات بیان کی ہیں ختم نبوت کی، وہ مذاق ہے، اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ مثال کے طور پہ وہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ پہلے تو وہ کہتے ہیں جی یسوع آخری نبی ہے، تو پھر خود ہی افسیوں کے حوالے سے کہتے ہیں کہ وہاں تو نبیوں کے اور آمد کا ذکر ہے، تو پھر خود ہی مجبور ہو جاتے ہیں نہیں وہ اور طرح کی نبوت ہے۔ یہ بھائی جب آخری نبی ہے تو کسی بھی قسم کی نبوت ہو، آخری نبی کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہمہ قسم کی نبوت آج کے بعد ختم ہو چکی ہے، نبوت کوئی نہیں ہے۔ بہرحال آپ کے گھر میں یہ بات متنازع ہو گئی۔ ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ پوری بائبل میں کسی نبی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں آخری نبی ہوں، بلکہ ہمیں حضرت داؤد کی زبانی زبور میں اس آخری نبی، اس خاتم النبیین، اس کونے کے سرے کے پتھر کے آمد کی پیشین گوئی ملتی ہے۔ یسایہ کی کتاب میں اس کونے کے سرے کا پتھر، کونے کا سرے کا پتھر سے مراد وہ آخری نبی ہے، پیشین گوئی ملتی ہے۔ اور خود حضرت مسیح نے پاکستان کی مثال میں یہ بتا دیا ہے کہ خدا نے اپنے بہت سے نوکروں کو بھیجا اور انہوں نے قتل کیا، اب آخر میں خدا نے اپنے پیارے کو بھیجا، تو اپنے بیٹے کو بھیجا۔ بیٹا جو انہوں نے عقیدہ بنا لیا نا خدا کا بیٹا، ان معنوں میں نہیں بیٹا، انہی معنوں میں بیٹا ہے، روحانی معنوں میں، جیسے یعقوب خدا کا بیٹا ہے، جیسے انبیاء خدا کے بیٹے ہیں، جیسے فرشتے خدا کے بیٹے ہیں، جیسے آدم خدا کا بیٹا ہے، ان معنوں میں، یعنی کہ بڑا پیارا جو اپنے ہم عصروں سے زیادہ مسا کیا گیا، اس کو بھیجا۔ تو انہوں نے کہا اس کو قتل کر دیں تو ہم میراث پہ قبضہ کر لیں۔ اب انہوں نے جناب بزوم خود ان کو قتل کر دیا۔ تو مسیح کہتے ہیں کہ اب خدا کیا کرے گا؟ پاکستان کی مثال آپ پڑھ کے دیکھ لیں۔ حضرت مسیح فرماتے ہیں کہ اب خدا کی بادشاہی تم سے لے لی جائے گی اور اس قوم کو جو اس کے پھل لائے اس کے دے دی جائے گی۔ حضرت مسیح خود بتا رہے ہیں کہ کونے کا سرے کا پتھر دوسری قوم سے آئے گا، اور بات بنتی بھی تب ہے۔ کونے کا سرے کا پتھر 2 دیواروں کو ملاتا ہے، یہ دیکھیں 2 دیواروں کو، 2 دیواریں کون سی ہیں؟ ایک دیوار اسحاق کی نسل میں سے اور دوسری اسماعیل کی نسل میں سے، ان دونوں کو یوں ملنا ہے، اور وہ کونا ہے جو دونوں دیواروں کو ملاتا ہے۔ دونوں دیواروں کو کیسے ملایا؟ بنی اسرائیل کے جتنے نبی آئے صرف اپنی قوم کے لیے آئے ہیں، کوئی نبی غیر قوم کے لیے نہیں آیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے، بنی اسرائیل کے بھی نبی، بنی اسماعیل کے بھی نبی، ہر فرد، ہر بشر، ہر انسان کے نبی۔ حالانکہ مسیح تو خود فرماتے ہیں کہ میں بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے سوا کسی کے پاس نہیں آیا۔ جناب سنجیر روبن صاحب نے جو وجوہات بیان کی ہیں وہ وجوہات کسی لطیفے سے کم نہیں۔ کہتے ہیں جی معجزات سے ظاہر ہوتا ہے کہ کسی اور نبی کی ضرورت نہیں تھی۔ نہیں بھائی، معجزات سے تو کخ بھی نہیں ظاہر ہوتا۔ حضرت مسیح نے تو معجزات کو نبوت کی دلیل بھی نہیں بنایا۔ کیوں آپ لوگ بائبل نہیں پڑھتے ہیں؟ یہ بائبل پڑھا کریں۔ حضرت مسیح نے تو فرمایا تھا کہ جھوٹے بھی ایسے معجزے دکھائیں کہ برگزیدوں کو بھی گمراہ کر دیں۔ اور مسیح نے کوئی معجزے نہیں دکھانے تھے آ کے، مردوں کو زندہ کرنا تھا، پانی کو شراب بنا کے دینا تھا، یہ نہیں بھائی۔
बाइबल पढ़े, बाइबल के मुताबिक यीशु मसीह साबित नहीं होते। अगर ओल्ड टेस्टामेंट को म्यार बनाना है, यहूदियों की बातों को म्यार बनाना है, तो यीशु एक झूठा मसीह है यहूदियों के मुताबिक। क्यों? उनके मुताबिक मसीह वो होना था जिसने उन्हें गुलामी से निजात दिलानी थी, जिसने हैकल तमीर करनी थी, जिसने वो दाऊद की बादशाही दोबारा लानी थी, उस तख्त पे बैठना था। यीशु कब बादशाह बने? तो ये कोई दलील नहीं है, मौजज़ा कोई जो आपने। अच्छा, फिर एक और लतीफ़ा आपने बयान किया कि तलीत रेशम का कीड़ा ही ख़त्म हो गया, कि वो रेशम का कीड़ा ही ख़त्म हो गया जिससे वो तलीत बनती थी और वो यहूदी पे। इसका क्या ताल्लुक है भाई ख़त्म नबूवत से? और मेरे भाई आपको पता ही कोई नहीं है कि रेशम का कीड़ा आज भी मौजूद है। मैं हकीम हूँ, हमारे यहाँ एक खमीरा होता है, उसका नाम है खमीरा अबरेशम। और आपको पता है कि वो रेशम का जो कीड़ा होता है ना, वो रेशम का कीड़ा जिस खौल को बुनता है वो खौल बंद हो जाता है। जब वो बंद हो जाता है तो कीड़ा उसके अंदर ही मर जाता है। आप किसी पंसारी के पास जाएं, उसे कहें रेशम दे दें, वो आपको कीड़ा मुर्दा भी उसके अंदर जो ना मिल जाएगा। वो रेशम के कीड़े आज भी मौजूद हैं। रेशम के कपड़ा भी बनता है, रेशम की मेडिसिन भी बनती है। रेशम किसने कह दिया आपको ये रेशम का वो कीड़ा ही मर गया जी? वो कमाल करते हैं। और तलीत आज भी वो यहूदी पहनते हैं, ये भी कोई आपकी दलील नहीं थी। फिर उन्होंने कहा जी गोल्डन गेट के अंदर यीशु मसीह सवार होके आ गए, तो ये मसीह की पशीन गोई थी। अब गोल्डन गेट क़यामत के लिए बंद हो गया। पादरी संजीव रोहबन साहब को गोल्डन गेट का भी नहीं पता। यीशु के ज़माने में कोई गोल्डन गेट नहीं था भाई। ये गोल्डन गेट जो है ना, ये मुसलमानों ने बनाया था। ये बनाने वाले जो थे ना, ये उमवी खलीफा अब्दुल मलक बिन मरवान, उन्होंने ये बनवाया था। तो ये असल में है क्या था गोल्डन गेट? पुराने ज़माने में ना दरवाजे होते थे शहर में दाखिल होने के ना, कई मशरकी दरवाज़ा, मगरबी दरवाज़ा, जैसे लाहौर के कई दरवाजे हैं। तो इस तरह यरूशलेम के अंदर जो था ना, यरूशलेम के अंदर जो मशरकी दरवाज़ा था ना जी, मशरकी दरवाज़ा, बाद में इसको गोल्डन गेट का नाम दिया गया। तो ये शहर का मशरकी दरवाज़ा था जो वादी किदरून जो है वो उस वादी में खुलता था। ये एक शहर का दरवाज़ा था जो वादी किदरून की तरफ से यरूशलेम शहर के अंदर दाखिल होना चाहता था। तो वो इस दरवाज़े से एक दाखिली दरवाज़ा था यरूशलेम शहर का। इसके ऊपर तो सैकड़ों लोग आते जाते, दर्जनों लोग रोज़ाना गधे के ऊपर बैठ के अंदर आते होंगे। तो ये क्या दलील है भाई? कई बादशाह आए गधे के ऊपर बैठ के, कई लोग बारबरदारी का काम करने वाले, कई लोग रोज़ाना कोई ना कोई गधे पे बैठ के उस दरवाजे से तो गुजरता होगा। ये तो कोई दलील ही नहीं है, और ना पशीन गोई है कोई इस तरह की। ये तो बस है आपकी मतलब जो है ना वो बचपना है कि यीशु गधे के ऊपर बैठ के आ गया, तो वो जी ऐसी कोई बात नहीं है, और ना ये कोई ख़त्म नबूवत की दलील है। अच्छा जी, कफ़ारा के लिए जो सुरख बछिया थी वो पैदा ना हो सकी, नहीं भाई ये भी आपको नहीं पता है कि सुरख बछिया पैदा ना हो सकी। तो ये भी आपको पता ही नहीं है कि ये सुरख बछिया की भी कहानी खैर हो रहा है। कफ़ारा के लिए वो कुर्बानी करते हैं, वो यहूदी आज भी करते हैं। तो ये एक ख़ास वाक़या है बछिया का, इसका भी ख़त्म नबूवत से कोई तल्लुक़ नहीं। अब किसी पैगंबर रसूल ने नहीं आना, ये बिला वजह की ज़िद है। दलील कोई नहीं है आपके पास, कोई दलील है तो वो पेश करें। हज़रत मसीह के ज़माने में जो थे ना यहूदी, वो 3 अंबिया के मुंतज़र थे। एक इलिया नबी, दूसरा मसीह, और तीसरा वो नबी कौन सा? वो कोने का सिरे का पत्थर। अब यहूदियों का ये ख्याल था कि मसीह की आमद से पहले इलिया का आना ज़रूरी है। ख्याल गलत था उनका। उनकी ज़ाती तफसीरें थी जो उन्होंने खुदा का कलाम बना ली थी, और चूँकि उनके किताब मुकद्दस ये कह रही थी कि हमारा जो मसीह आएगा वो हमें नजात देगा, गुलामी से नजात देगा, ये करेगा वो करेगा, तो ये उनकी ज़ाती तफसीरें थी जो उन्होंने कलाम मुकद्दस बना लिया था। तो मसीह ने उनको झुठला दिया कि नहीं भाई इलिया आ चुका, ये तुम्हारे बातें हैं खुद साख्ता। मगर यहूदियों ने क्या किया? यीशु को नहीं माना, क्योंकि यहूदियों का तस्वर ये था कि मसीह बादशाह होगा, वो तख्त दाऊदी को बहाल करेगा, हैकल को बनाएगा। ये उनके ज़ाती ख्याल थे। इसी तरह उनका ज़ाती ख्याल था कि आखिरी नबी कोने का सिरे का पत्थर जो है वो इसहाक की नस्ल से आएगा। ये उनके ज़ाती ख्याल है, तो गलत ख्याल था उनका।
अच्छा, फिर इन्होंने कहा जी नबूवत का जो बाकायदा आगाज है ना वो जी शुरू होता है हनूक से। क्यों भाई हनूक से क्यों शुरू होता है? ये बाइबल है ओल्ड टेस्टामेंट से, ये हमें दिखा दें कि हनूक जो है ना वो पहला नबी था। कोई ना, आदम से आगाज होता है नबूवत का, हनूक से नहीं। हाँ, बात ये है कि यहूदियों ने ये किया कि हर फजीलत अपने साथ खास करने के लिए बाकी सब का इनकार कर दिया। लेकिन उनकी तो पेश नहीं जाती, वो तो नूह का भी इनकार कर दें। उन जालमों ने हजरत लूत के ऊपर, उनकी बेटियों के ऊपर बुतान लगा दिया। क्यों? वो चाहते थे कि जो औलाद इसराइल है बस खुदा के सारे वादे उनके साथ है, नबूवत उनके साथ है, हर कुछ उनके साथ है। इस वजह से अंबिया साबिकीन का इनकार करते थे, उनकी तौहीन भी करते थे, उनके ऊपर बुतान भी लगाते थे, इल्ज़ाम भी लगाते थे। बाइबल में उनके जिक्र मौजूद है। अच्छा, आपने कहा जी वो जो आदम थे। अच्छा, मैं आपसे पूछता हूं कि अब हनूक, यहूदी हनूक को नबी नहीं मानते, वो नहीं मानते हनूक को नबी, आप नबी मान रहे हैं। जिस तरह यहूदी हनूक को नबी नहीं मानते, इसी तरह और आप हनूक को नबी मानते हैं। बिल्कुल ऐसे ही यहूदियों ने उनका जिक्र बतौर नबी किया ही नहीं, ना आदम का, ना उनके बाद हनूक का, ना किसी का। क्यों? वो हसद करते हैं, वो चाहते हैं कि सारी फजीलतें खुदा के साथ ताल्लुक सिर्फ जो है वो यहूदियों का है। यही तो उनका कुफर है, यही तो उनका हसद है, यही तो उनका बुग़्ज़ है। तो उन्होंने जिक्र नहीं किया। तो हनूक नबी थे, हमारे यहाँ उन्हें इदरीस उनका नाम है, आप उन्हें हनूक कहते हैं। तो वो नबी थे मगर यहूदी उनका इनकार करते हैं। आपने कहा जी आदम अलैहिस्सलाम पहले जन्नत में थे, तो वो किसको नबूवत सुना रहे थे, किसको, और उनकी शरीयत क्या थी? ये क्या बाइबल में आपको ये नहीं मिलता? शरीयत किस चीज़ का नाम है? यानी किसी चीज़ से रोक देना, किसी चीज़ का हुक्म देना, यही शरीयत है ना। तो क्या उन्हें खुदा ने रोका नहीं था कि ये जो दरख्त है भाई इसका फल नहीं खाना? क्या ये शरीयत नहीं? आप ये कह सकते हैं कि शरीयत का एक हुक्म था उस वक्त, ठीक है। उसके बाद यही बाइबल आप पढ़े। तो मैं आपसे पूछता हूँ, अगर आदम नबी नहीं थे, अगर उनके पास कोई शरीयत का हुक्म नहीं था, तो आदम के बेटे जो कुर्बानी खुदा के हजूर में गुजराने आए थे, वो किस शरीयत के तहत गुजराने आए थे? ये तो बता दें जरा हमें। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ने आदम को नबूवत अता की, शरीयत भी अता की, वो कुर्बानियाँ भी करते थे। जिक्र आज उनका मौजूद नहीं रहा। जैसे नूह की किताब थी, बाद में दरियाफ्त हुई, बाइबल में शामिल नहीं है। अगरचे एक बाइबल में शामिल है, यहूदियों की बाइबल में भी शामिल नहीं है, कैथोलिक की बाइबल में भी शामिल नहीं है, प्रोटेस्टेंट की बाइबल में भी शामिल नहीं है। तो एक बाइबल में अलबत्ता वो शामिल है, हनूक की किताब। इस तरह आदम का, इब्राहिम का सहीफा, आदम की नबूवत का तज़किरा, ये बातें महफूज ना रही या जानबूझ के यहूदियों ने हज़फ कर दी, आप ये कह सकते हैं। आदम का वो पहला, आप यहूदियों की दीगर किताबें देखें, उसमें तालमूद वगैरह में और इनकी रब्बियों की तफसीरों में फरिश्तों को से सजदा करवाया गया आदम को। अगरचे बाइबल में इस बात का जिक्र नहीं, मगर यहूदी लिटरेचर में ये मौजूद है, जिसकी इतनी इज्जत व अजमत है। हाँ, जनाब पालूस ने आयतनामा जदीद में वो आदम का निकाल के ना वहाँ यस्सू को डाल दिया है कि बेटे को फरिश्तों से सजदा करवाया। हालांकि ये झूठ है। किया क्या? तालमूद से वो लिया कि आदम को सजदा करवाया, या अयारी मकारी और तहरीफ ये की कि आदम को निकाल के यस्सू को डाल दिया। यस्सू को तो फरिश्ता, हालांकि दरोगोरा अफजाना बाशद खुद ही जनाब पाल लिख चुके थे कि यस्सू को फरिश्तों से कुछ कम रखा गया। तो लिहाजा ये गैर मुतल्लका आपकी बातें हैं कि वो जनाब नबी किसके थे और ये थे और वो थे और बाकी आपकी तकरीरें हैं। फिर आपने कहा हनूक का। अब मैं आपसे पूछता हूँ, हनूक नबी की पशीन गोई, आप लोग ना तहरीफ करते हैं। हनूक नबी की वही पशीन गोई है जो इस्तस्ना की किताब में है, वो 10,000 कदूसियों वाली, 10,000 मुकद्दसों वाली, वही न्यू टेस्टामेंट में है, हनूक वाली, ठीक है। अच्छा, बाइबल में अब ये मौजूद कोई नहीं है। ये किस बाइबल में है? ये इथोपियन बाइबल में हनूक की किताब शामिल है, और हनूक की किताब अलग से भी हमें मिलती है। ये पशीन गोई ली गई है वहाँ से, और वहाँ क्या है? 10,000, 10,000। मगर आप लोगों ने यस्सु मसीह तो कभी भी 10,000
انبیاء کی تاریخ میں کوئی نبی ایسا نہیں ہے جو 10,000 اپنے شاگردوں کو ساتھ لے کے کسی مقام پہ آیا ہو، کسی ہیکل میں آیا ہو، کسی مقدس جگہ پہ آیا ہو۔ انبیاء کی تاریخ میں ایک ہی وہ کونے کا سرے کا پتھر، آخری نبی، خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو فتح مکہ کے موقع پر 10,000 مقدسوں کے ساتھ وہ آئے تھے۔ یسوع مسیح تو ساری زندگی 12 ان کے ساتھ تھے، اور وہ بھی مقدس نہ ہوئے آپ کی اس بائبل کے مطابق جو ہے۔ وہ ایک یہودا تھا، اس نے مخبری کی اور یسوع کو گرفتار کروا دیا 30 سکوں کے عوض، اور ایک پطرس جو تھا وہ جو سب سے اعظم الحواریین تھا، سب حواریوں سے بڑا تھا، وہ یسوع پہ 3 بار لعنت کرتا ہے مرغ کی اذان سنتے ہی۔ تو یسوع تو ساری زندگی میں ان کی کمائی یہ 12 تھی، یہ بھی سارے چھوڑ کے بھاگ گئے۔ تو یہ جس کی بات ہو رہی ہے یہ 10,000 مقدسوں کے ساتھ آئے گا۔ اب اردو ترجمے نا لاکھوں کر دی ہے، کیوں؟ گھبرا کے تحریف کر دی ہے، ترجمہ بدل دیا ہے۔ جب آپ اس کی یونانی بھی دیکھیں گے نا نیو ٹیسٹامنٹ میں اندر یہودا کے خط میں جو ہے وہاں بھی 10,000 کا ہے۔ یہ ESV بائبل آپ دیکھ لیں، کنگ جیمز دیکھ لیں، اور کئی انگریزی ترجمے آپ دیکھ لیں، تو وہاں بھی کیا ہے جی؟ وہاں بھی 10,000 ہی کیم فرام دا 10,000 آف ہولی ونس، 10,000 مقدسوں کے ساتھ آیا۔ تو بات یہ ہے یسوع کو ساری زندگی 10,000 چھوڑیں، 1,000 مقدس بھی نصیب نہیں ہوئے ہیں جو اس کے پیروکار ہوں، سچے پیروکار ہوں۔ یہ صفت صرف حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر صادق آتی۔ اسحاق اور اس کی اولاد سے ابدی عہد باندھوں گا، کوئی عہد نہیں باندھا اسحاق کی اولاد سے، عہد صرف ابراہیم کے ساتھ ہے۔ اب ابراہیم کے ساتھ اللہ نے انصاف کیا، اس کی دونوں اولادیں، اسحاق سے بھی انصاف کیا، بہت سے نبی آئے، قومی نبی اسحاق کی نسل سے آئے، کونے کا سرے کا پتھر اسماعیل کی نسل سے آیا جس نے 2 دیواروں کو آپس میں ملا دیا، وہی خاتم النبیین ہے۔ خدا تعالیٰ نے مقدس اسحاق کے ساتھ ابدی عہد باندھا، کوئی بھی نہ، یہ تقریر ہے محض خالی دعوے ہیں۔ آخری نبی اسحاق کی اولاد سے آنا تھا، کوئی نہیں ہے، پوری بائبل میں کہیں نہیں لکھا ہے، یہ آپ کا زور بیان ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر آپ نے کہا جی مسیح موعود، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، یہ قادیانیوں کی اصطلاح ہے۔ موعود، موعود کا معنی ہوتا ہے دوبارہ آنے والا، موعود۔ تو یہ مرزا قادیانی کو کہتے تھے کہ یہ مسیح موعود ہے۔ آپ نے مسیح موعود نہیں کہنا تھا، آپ نے کہنا تھا مسیح معہود، یعنی وعدہ کیا گیا مسیح۔ آپ نے معہود کہنا تھا، آپ قادیانیوں کی اصطلاح موعود۔ بہرحال یہ آپ کا علم الکلام ہے، یہ آپ کا خیر کیا کہیں۔ جب یسوع آ گیا تو تمام نبوتیں مکمل ہو گئیں، کسی اور نبی کی ضرورت نہ رہی۔ یہ آپ کا زور بیان ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ یسوع کامل مکاشفہ، کامل نبوت، یہ سارے زبانی دعوے ہیں بھائی۔ آپ زبور 118:22 پڑھیں، یسایہ 28:16 پڑھیں، کونے کا سرے کا پتھر، اس کو یسوع مسیح نے پاکستان کی مثال میں بیان کر دیا ہے۔ میں زیادہ اس لیے نہیں بیان کر رہا کہ اس کے اوپر میری ایک پوری ڈیبیٹ آپ کی ٹیم کے ساتھ ہی ہو چکی ہے، اور اس میں پورا یہ تفصیل سے بیان کر چکا ہوں۔ میرے خیال میں انہیں نبی کا معنی بھی نہیں آتا۔ وہ جو نبی ہوتا ہے وہ نبوت کرتا ہے، ان کا مطلب یہ ہے کہ جو پشین گوئی کرے وہ نبی ہوتا ہے، جو پشین گوئی نہ کرے وہ نبی ہی نہیں ہوتا۔ کمال ہو گئی، اس طرح تو بائبل کے اب بڑے نبیوں کا انکار کر دیں گے۔ بھائی نبی کا مطلب یہ ہے، رسول کا مطلب خدا کا چنا ہوا جو خدا کی حضوری میں کھڑا ہوتا ہے، خدا اس کو تعلیم دیتا ہے اپنے لوگوں کی تعلیم و تربیت کے لیے، پشین گوئی کرے یا نہ کرے وہ نبی ہے۔ تو جسے خدا نے چنا ہے وہ خدا کی حضوری میں کھڑا ہے، خدا کی تعلیم لوگوں کو، اس کے لوگوں کو دے رہا ہے، وہ نبی ہے۔ جسے بطور نبی خدا چنے، اسے فرشتے کے ذریعے کلام کرے یا کسی طرح اس کو رہنمائی کرے، وہ نبی ہوتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ کوئی پشین گوئی کرے گا تو وہ نبی ہے۔ اچھا، پھر انہوں نے کہا اسحاق کی نسل سے نبوت کا آغاز ہوا اور آخری نبی ان سے آنا تھا۔ نہیں بھائی، اسحاق کی نسل سے نہیں، آدم سے آغاز ہوا ہے، اس کے بعد انوح کو آپ خود نبی کہہ رہے ہیں، اس کے بعد نوح کو آپ نبی مانتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کو نبی مانتے ہیں۔ اسحاق سے جو آئے ہیں وہ صرف قومی، اپنی قوم کے لیے کہ ان کی قوم کی بت پرست نہ بن جائے، مگر پھر بھی یہ بن گئے۔ ان کی قوم عورت کے بچے کو خدا نہ بنا لے، پھر بھی یہ باز نہیں آئے۔ تثلیث اور یہ اس طرح کے کفر، غیر قوموں کی نقل،
खतने से इनकार करके वहद ही तोड़ दिया, तो वो सिर्फ कौमी नबी थे, ठीक है। आखिरी नबी जो कोने का सिरे का था वो सारे जहान के लिए आना था, और वो सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अच्छा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैं पहला मुसलमान हूँ, मूसा कहते हैं मैं पहला मुसलमान हूँ, इब्राहिम कहते हैं मैं मुसलमान। यार क्या करते हैं आप लोग भाई? वो अपनी कौम में बात कर रहे हैं कि मेरी कौम, मैं खुदा का चुना हुआ और मैं पहला मुसलमान हूं अपनी कौम में से। इब्राहिम कह रहे हैं तो अपनी कौम में से वो पहले मुसलमान, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं तो अपनी कौम में से कह रहे हैं, ये बात की जा रही है। तो आपने जनाब खत्म नबूवत के हवाले से तो कहते हैं जी खुदा ताला के मंसूबे कभी ख़त्म नहीं होते, यानी ये खुद ज़हनी तौर पे परेशान है। इससे क्या मतलब है इनका? यानी उनकी जो नबूवत है वो कभी भी ख़त्म नहीं होएगी। फिर खुद कहते हैं नबूवत ख़त्म हो गई, फिर कहते हैं जी इफ्सियों के ख़त्म नबियों का जिक्र है, तो नहीं जी वो और तरह के नबी हैं, यानी कोई जवाब नहीं है। सुने, कोई बनी इसराइली नबी नहीं जिसने ये दावा किया हो मैं आखिरी नबी हूँ। हज़रत मसीह ने दावा नहीं किया, बल्कि मसीह ने आखिरी नबी के आमद की पेशीनगोई की, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दावा किया। कुरान ने भी कहा, सूरत अल-अहज़ाब की आयत नंबर 33 है, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो जो कोने का सिरे का पत्थर आने वाला था वो मैं हूँ, अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। इनके लतीफ़े बड़े कमाल के होते हैं। क्या लतीफ़ा है कि अंबिया की आमद का मकसद क्या था? कि यस्सु मसीह के बारे में पेशीन गोइयाँ करना, यानी नबी का मकसद ही ये है कि वो यस्सु मसीह के बारे में पेशीन गोइयाँ करे, ये मकसद था। मगर पैदाइश से लेके मलाकी नबी तक किसी एक नबी ने कोई वाज़े पेशीन गोई नहीं की यस्सु मसीह के बारे में, बल्कि ये सीना जोरी करके तहरीफ के सहारे अहदनामा कदीम से यस्सु के बारे में पेशीन गोइयाँ जो है वो तलाश करते हैं, ढूंढते हैं। और नबी का मानी क्या है? यस्सु मसीह के बारे में पेशीन गोइयाँ कर। क्या लतीफ़े है जनाब आपके। जिस तरह वो लतीफ़ा है कि यस्सु मसीह जो है वो गधे के ऊपर वो सवार होके वो गोल्डन गेट से गुजरा था, तो वो क्या है जी, वो मसीह, ये मसीहत की दलील है। क्या बात है जी, एक गधे ने मसीह बना दिया, कमाल हो गया भाई, ये दलील है। तो ये लतीफ़े हैं भाई, ये दलील नहीं है। अंबिया का मकसद किसी की कोई पेशीन गोइयाँ करना उनका मकसद नहीं था। अंबिया की आमद का मकसद ही ये था कि बनी नौए इंसान को जो खुदा की तरफ से हिदायतनामा मिलता है वो पहुँचाना, खुदा की तरफ से जो तलीम मिलती है वो पहुँचाना, ये मकसद था। शरीयत के ऊपर, जिस शरीयत को आप छोड़ चुके हैं, उस शरीयत के ऊपर कायम करना लोगों को, ये अंबिया का मकसद था। ये है अंबिया मुक़द्दिसीन का मकसद। हाँ, अल्लाह ताला अपने अंबिया के ज़रिए से कोई पेशीन गोई करते हैं तो अंबिया वो भी जिक्र कर देते हैं, मगर यस्सु के बारे में पेशीन गोइयाँ करना अंबिया का ये मिशन कोई नहीं था भाई। अगर ये मिशन होता ना तो आप लोग तहरीफ के सहारे ये यस्सु की पेशीन गोइयाँ साबित ना करते। तो अगर ये मकसद होता तो अहदनामा कदीम में यस्सु के बारे में वाज़ेह तरीन पेशीन गोइयाँ होती, यस्सु को यहूदी मसीह मान लेते, वो इसका इनकार ना करते। अगर अहदनामा कदीम में इस तरह का वाज़ेह होती, तो ये बस आपकी ना वो खाम ख्यालियाँ हैं और कम इल्मी और जहालत है कि अंबिया का ये मकसद था कि यस्सु के बारे में पेशीन गोइयाँ करें, वो आ गया तो नहीं भाई, ये नहीं था। फिर आपने ये कहा कि आखिरी नबी का मकसद और मिशन हमसे सुन ले क्या था। जितने भी पहले अंबिया आए हैं, दीन मुकम्मल नहीं हुआ, नामुकम्मल था, कामल नहीं था। उस नबी ने शरीयत की वो बातें जो वक्ती और आर्जी थी उनको ख़त्म कर दिया, और जो दायमी थी उनको कायम कर दिया, दीन को मुकम्मल कर दिया, अकमलियत दीन का ऐलान कर दिया। और एक ऐसी किताब जो ला रैब है और क़यामत तक के लिए बनी नौ इंसान के लिए हदायत और रहनुमाई है, वो खुदा की तरफ से जो नाज़िल हुई वो किताब उनको अता कर दी। पहले जितने नबी थे वो अपनी कौम के लिए थे, आखिरी नबी जो होना था उसने कुल बनी नौ इंसान के लिए होना था और क़यामत तक के लिए, क्योंकि उसके बाद कोई नबी नहीं आना था, तो वो क़यामत तक के लिए नबी होना था। आखिरी नबी की तालीमात, आखिरी नबी की किताब, आखिरी नबी का पैगाम हर बनी नौ इंसान के लिए क़यामत तक के लिए वो पैगाम होना था।
इसलिए ज़रूरत थी। और मसीह आखिरी नबी नहीं थे, मसीह तो सिर्फ बनी इसराइल के थे। वो कभी फरमाते हैं मैं बनी इसराइल की खोई हुई भेड़ों के सिवा किसी के पास नहीं आया। और कभी फरमाते हैं कि अपने शागिर्दों को भेजते हैं तो फरमाते हैं गैर कौमों की तरफ ना जाना, सिर्फ बनी इसराइल की खोई हुई भेड़ों की तरफ जाना। और आखिरत के बारे में भी वो फरमाते हैं कि तुम मेरे शागिर्द जो है 12 शागिर्द, वो बैठ के तख्तों पर बनी इसराइल के 12 कबाइल का इंसाफ करेंगे, दुनिया का नहीं, बनी इसराइल के 12 कबाइल का इंसाफ करेंगे। क्यों? उनका दुनिया से ताल्लुक ही नहीं, वो आए बनी इसराइल के लिए। अब रही बात अरशाद आज़म की, अरशाद आज़म है ही अल्लाह की, वो है ही एक जेली और मन गढ़त और बाद का इजाफा है। तो भाई ये था मकसद, वो कॉर्नर स्टोन, वो कोने का सिरे का पत्थर, वो आखिरी नबी, उसके बारे में मूसा ने भी पेशीन गोई की थी, ज़बूर में भी उसके बारे में पेशीन गोई मौजूद है, यसाया में उसके बारे में पेशीन गोई मौजूद है। और खुद यस्सु मसीह ने ये फरमा दिया कि अब खुदा की बादशाही तुमसे ले ली जाएगी और उस कौम को दे दी जाएगी जो उसके फल लाएगी। और कोने का सिरे का पत्थर उनमें आया तो हमारी नज़र में अजीब है। क्यों अजीब है? इसलिए अजीब है कि सारे नबी तो बनी इसराइल से आ रहे थे। अब ये तसव्वुरात यहूदियों के हैं कि बनी इसराइल में इनके अलावा कोई नबी, बनी इसराइल के बाहर कोई नबी नहीं आ सकता। ये यहूदियों के गलत तसव्वुरात हैं। जिस तरह यहूदियों का ख्याल था कि मसीह की आमद से पहले इलिया का आना ज़रूरी है, उनका गलत ख्याल था ये, ठीक है। अब रही बात कि वो किसको नबी मानते हैं, किसको नबी नहीं मानते, ये भी कोई म्यार नहीं है। जिस तरह के आप लोग जो हैं वो हनूक को भी नबी मान रहे हैं, आप लोग याहिया यानी कि हज़रत यूहन्ना बपतिस्मा वाले उनको भी नबी मान रहे हैं। यहूदी तो उनको नबी नहीं मानते, ना हनूक को नबी मानते हैं, ना यूहन्ना को नबी मानते हैं। और उसकी वजह क्या है? वो यूहन्ना को भी झूठा कहते हैं, यस्सु को भी झूठा कहते हैं, वो इनको नबी नहीं मानते, ना यूहन्ना को ना यस्सु को, वो इनको नबी नहीं मानते हैं। तो भाई यहूदी को म्यार नहीं है, यहूदी तो हासद थे, वो बनी हर फजीलत वो यहूदी अपने साथ जोड़ लेते थे, इसलिए उन्होंने तमाम नबूवतों का, बाकी नबूवतों का भी इनकार किया। तो कान खोल के सुन ले कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। उनके बारे में मूसा ने भी पेशीन गोई की है, दाऊद ने भी पेशीन गोई की है, यसाया ने भी पेशीन गोई की है, और ख़ुद यस्सु मसीह ने भी पेशीन गोई की है कोने के सिरे के पत्थर की। और हमारी नज़र में अजीब है, लिहाजा अपनी दुनिया और आखिरत बर्बाद ना करें मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकार करके। दुनिया में भी इज़्ज़त पाना चाहते हैं और आखिरत में भी अब नजात चाहते हैं तो मोहम्मद रसूलुल्लाह पे ईमान लाना पड़ेगा। ये जो बात करते हैं ना अब कफ़ारा की, ये जहालत की बातें हैं। कफ़ारा खुदा की तलीम के ख़िलाफ़ है, कफ़ारा अंबियाए मुक़द्दसीन की तलीम के ख़िलाफ़ है। ये जो कफ़ारा इंसानी कुर्बानी दे के और सारे गुनाहों का कफ़ारा और शरीयत, खुदा ने लानत की है उन पर जो शरीयत के ऊपर कायम नहीं रहते, अंबिया ने लानत की है जो शरीयत पर कायम नहीं रहते। आपने तो खतने का इनकार कर दिया, शरीयत का इनकार कर दिया, तो कफ़ारा कफूरा को मिशन नहीं था। मिशन क्या था? खुदा के दीन को मुकम्मल कर देना, और खुदा के दीन को मुकम्मल आखिरी नबी ने किया। तो ये तो हुआ खैर आपकी इस वीडियो का जवाब, आपकी बातों का जवाब। बाकी इसके ऊपर मैं तफसीली मनाजरा मौजूद है, मैं रिकमेंड करूँगा कि उसको भी देख लें। शुक्रिया।